मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। जाहिद महमूद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा, पाकिस्तान की जानिब से अपना मौक़िफ़ वाज़ेह कर दिया गया है कि जब तक अफ़गानिस्तान जो है वो दहशतगर्दों की सरपरस्ती करता रहेगा तब तक मज़ीद मुज़ाकरात नहीं होंगे। क्या समझते हैं, अफ़गानिस्तान की जानिब से इतनी सख्ती क्यों दिखाई जा रही है? जी, इसके चंद अवामिल हैं जी। इसके एक तो ये है कि देखिए, दिस इज नॉट अ स्ट्रक्चर्ड डायलॉग बाय एक जो पॉपुलर गवर्नमेंट्स होती हैं या जो स्टेट्स क्राफ्ट को समझती हैं। ये न तो अफगानिस्तान अवाम की नुमाइंदगी मुकम्मल तौर पर कर रहे हैं, ये बाय प्रोडक्ट ऑफ वॉर, जो चिल्ड्रन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट है उनकी वो डिस्कशन है। तो वो नॉन स्टेट एक्टर बिहेवियर जो है वही उनको कंपेल कर रहा है कि वो नॉन स्टेट एक्टर्स जो दूसरे हैं, तहरीक तालिबान पाकिस्तान की मैं बात करूँ, फितना अल खवारिज और फितना अल हिंदुस्तान इवन बलोचिस्तान के अंदर, कि वो उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। उनको एक्चुअली वो उनके सोल्जर हैं, जो उनकी पॉलिसी है इकोनॉमिक के साथ रिलेटेड है, जो टेररिज्म इकोनॉमिक्स के साथ रिलेटेड है। और फिर एक प्रॉक्सी स्पॉन्सर स्टेट है जी, जिसका नाम इंडिया है, जिसका भी आरिफ साहब भी जिक्र कर रहे थे, कि वो अपने एजेंडा, तो उनका प्रॉबली बीच में एक स्पॉइलर का जो एजेंडा होता है उसको वो परसू कर रहे हैं, वो उसको प्रोटेक्टेड रखना चाहते हैं, डिसंगेज भी नहीं करना चाहते, दुनिया को अपना चेहरा भी दिखाना चाहते हैं कि जी हम तो सीरियस हैं, हम इन हालात को ठीक करना चाहते हैं, बट ये पाकिस्तान का इंटरनल प्रॉब्लम है। नो, इट इज नॉट इंटरनल प्रॉब्लम, ये अफगानिस्तान का प्रॉब्लम है। दिस इज अ रीजनल प्रॉब्लम एंड दिस इज एन इंटरनेशनल प्रॉब्लम। उसकी वजह यह है कि अमेरिका यहाँ पे स्टेक होल्डर है, जिसका 7 अरब का असला पड़ा हुआ है और जो इंटरेस्ट बार बार शो कर रहा है बगराम के अंदर। यहाँ पे सेंट्रल एशियन कंट्रीज का इंटरेस्ट शामिल है, ये उनका भी, वो भी स्टेक होल्डर है, क्योंकि यहाँ से उनकी सरजमीन पर दहशत गर्दी हो रही है। चाइना इसमें शामिल है कि चाइना की सरजमीन पर यहाँ से दहशत गर्दी होगी, वेस्ट में जा रही है, ट्रांसनेशनल जा रही है, और पाकिस्तान तो उसका विक्टिम है ही है। तो दिस इज अ रीजनल इशू। ये अफगानिस्तान के तालिबान आगे चलकर इसको समझ नहीं आ रही कि ये हम इस मामलात को कैसे वो सेटल करेंगे। तो दे आर पुशिंग पाकिस्तान टू टेक द हार्ड वे। बैड ऑप्शन है, वॉर इज नॉट अ गुड ऑप्शन, लेकिन ये भी नहीं हो सकता कि पाकिस्तान हाथ पे हाथ धरा बैठा रहे। और उनकी ये जो ख्वाहिश है ना कि जी हम टीटीपी के साथ मुज़ाकरात करें, आई थिंक 2021 में जो बातचीत हुई वो पॉलिसी सही थी या गलत थी, उसकी डिबेट में जाए बगैर पाकिस्तान ने सफर्ड फ्रॉम दैट। तो पाकिस्तान की स्टेट ने ये डिसीजन ले लिया हुआ कि वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि वो अफगानिस्तान अगर उनकी सरपरस्ती कर रहा है, उनको अपनी सरजमीन दे रहा है, तो ये एक अफगानिस्तान का प्रॉब्लम है। उधर के जो भी डिफेक्टो सेटअप है वो जिस तरीके से भी आया है, बाय प्रोडक्ट ऑफ वॉर बेशक जरूर है, लेकिन वो ये फैसला करे इनके बारे में। और ये मैटर है बिटवीन अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान, तो इसको पख्तून मैटर बनाना, टीटीपी का मैटर बनाना, आई थिंक पाकिस्तान इज नॉट अभी इससे, वो कहते हैं ना, इस सुराख से अब दोबारा नहीं डसा जाएगा। ठीक है, मुश्किल वक्त है, हार्ड वे होगा, लेकिन डूएबल है। पाकिस्तान हैज द कैपेसिटी, पाकिस्तान हैज द कैपेबिलिटी और पाकिस्तान हैज विल। तो अभी आप देखिएगा कि और इंटरनेशनल फोर्सेज, इंटरनेशनल कंट्रीज अब इसमें इन्वॉल्व होगी। उसकी वजह यह है कि उनको खतरा लाहक हो रहा है कि अगर पाकिस्तान जैसा मुल्क जिसने इतना सेक्रीफाइस किया है इनके लिए इन ऑल डोमेन, और ऑफ कोर्स पाकिस्तान का अपना भी इंटरेस्ट था ताकि स्टेबिलिटी हो, क्योंकि हमारी इंटरेस्ट है स्टेबिलिटी ऑफ अफगानिस्तान, क्योंकि उसकी स्टेबिलिटी के बगैर हम स्टेबल नहीं। तो उनके साथ इन्होंने ये किया, तो ये दुनिया के किसी मुल्क के साथ कुछ भी कर सकते हैं। तो आई थिंक चैलेंजिंग टाइम है, बट हमें इसको कॉशियसली और बड़ा क्राफ्टली इसमें से गुजरना होगा जी। अच्छा, जाहिद महमूद साहब, पाकिस्तान की जानिब से कहा गया कि नज़र आ रहा है कि तालिबान किसी और एजेंडे पर चल रहे हैं। जिस तरह से अफगानिस्तान की जानिब से मतलब डायलॉग में एक रुकावट डाली जा रही है, क्या समझते हैं ये उसी का नतीजा है जो अफगानिस्तान के जो रहनुमा थे उनकी जानिब से भारत का दौरा किया गया था? वो देखे ना, वो ट्रेड पे ज्यादा जोर देना चाह रहे हैं, अपने बॉर्डर्स के ऊपर जो इलीगल स्पेक्ट्रम है, ताकि वो फ्रीडम से हम कर सके। तो देयर मल्टीपल रीजन, बट ऑफ कोर्स मेजर रीजन यही है कि अभी नया ये वार्म अप हुआ है, जिससे देखें ना, इनकी टाइमिंग देखें, इन कार्रवाइयों का जारी रहना ये चीज की गमाजी करता है कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म से वो बिल्कुल क्लियर आपको इंडिकेशन दे रहे हैं कि ये तो जारी रहेगी, ताकि डिस्करेज ना हो उनके ट्रूप्स। इस तरीके तालिबान पाकिस्तान को ये मैसेज दे रहे हैं कि जी आप अपनी कार्रवाइयां जारी रखें, नेगोशिएशंस आर नो नेगोशिएशंस, बिकॉज ये प्रेशर फील करते हैं कि वो नाराज हो गए तो शायद हमारे अंदर कोई इंटरनल रिफ्ट हो सकती है, या ये हमारे जो फुट सोल्जर है जिनको इन्होंने यूज करना है अपनी उस पॉलिसी में जो अब भारत के साथ मिलकर ये पाकिस्तान के खिलाफ कर रहे हैं, तो आई थिंक उनको भी इनकरेज कर रहे हैं कि जी नेगोशिएशंस हम करते रहेंगे, आप जारी रखिए। ये पास्ट में पाकिस्तान के साथ पहले भी ऐसे ही करते रहे। पाकिस्तान
نے بات چیت سے جب بھی مسائل حل کرنے کی کوشش کی. اور یہ میں جو انٹرنل ہماری آڈینس ہے, کچھ لوگ ایسے جن کے ذہن میں یہ آ گیا ہوا ہے کہ جی شاید بات چیت سے تمام مسائل حل ہو جائیں گے, ایسا ہے نہیں آن گراؤنڈ. سو دے آر پشنگ پاکستان ٹو اے پالیسی جہاں پہ کائنیٹک کا استعمال ہے, وچ از ناٹ گڈ. اور آف کورس انڈین انوالومنٹ ہے, پیسے کی انوالومنٹ ہے, نان اسٹیٹ ایکٹرز کے اندر ان کے پرسنل ایجنڈاز ہیں, اس کی وجہ سے یہ اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں. اور تحریک طالبان پاکستان آف کورس ان کو تھریٹن بھی کرتی ہوگی, کورس بھی کرتی ہوگی, پورا فائدہ اٹھاتی ہوگی اپنی جو ان کے ساتھ ریلیشن شپ ہے. تو دس از ویری انفارچونیٹ سچویشن فار بوتھ دا کنٹریز, اور خاص طور پہ افغانستان کے لیے. اس پہ سب سے زیادہ نقصان افغانستان کی عوام کا ہے, ان لوگوں کا ہے جو پوری سٹوری سے مسنگ ہے, دے آر آف دا سٹوری. اچھا, افتخار فردوس صاحب نے ہمیں دوبارہ سے جوائن کیا ہے. افتخار صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں جس طرح سے پاکستان کی جانب سے اپنا واضح موقف رکھا گیا ہے کہ جب تک افغانستان سے دہشت گردی ختم نہیں ہوگی تب تک پاکستان جو ہے وہ مذاکرات میں مزید پیش رفت نہیں کرے گا, افغانستان کی جانب سے جو رویہ دکھایا جا رہا ہے, کیا سمجھتے ہیں اس طرح تو افغانستان یہ چاہ رہا ہے کہ ڈائلاگس میں ڈیڈ لاک آ جائے؟ دیکھیں, جو اسٹیٹمنٹ سیکیورٹی ذرائع نے بھی دی ہے, ہماری بھی آفیشل سے بات ہوئی جو ترکی میں اس ٹائم پر, ان سب کا یہی جو ہے وہ خدشہ ہے کہ یہ کسی اگر بات نہیں مان رہے اور اتنے دوست ممالک اور جو آلموسٹ پارٹنرز ہیں انہوں نے ان کو بہلایا ہے, پھسلایا ہے, ہر چیز جو ہے وہ بتائی ہے, اور اتنی گارنٹیز کے باوجود بھی کوئی اگر یہ بات نہیں تسلیم کر رہا تو پھر یہ کسی ایکسٹرنل ایجنڈا پر جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. اور وہ ایکسٹرنل ایجنڈا بہت کلیئر ہے, اور وہ متقی صاحب کا جو انڈیا کا وزٹ ہے اس نے تو میرے خیال میں کوئی جو اگر شکوک و شبہات تھے بھی وہ ختم کر دیے کہ بیسیکلی جو ویسٹرن بارڈر ہے, اور جس طرح سر بھی ابھی بات کر رہے تھے کہ ویسٹرن بارڈر سے جو پرابلمز جو ہے وہ بنائے جائیں گے وہ ایسٹرن بارڈر پہ بھی جو ہے ہمارے لیے جو ہے اب ہوں گے. تو ملٹی فرنٹس پاکستان کے لیے کھولنا وہی ایک ایجنڈا لگتا ہے. باقی اس ساری چیزوں کی اگر آپ کوئی بھی آئیڈیالوجیکل تمہید باندھیں یا کوئی ایسی جو ہے ملیٹنٹ آئیڈیالوجیز یا ان کے ایجنڈاز کے حوالے سے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو میرے خیال میں وہ اکیڈیمیکلی تو ٹھیک ہو سکتا ہے, لیکن ریئل پولیٹک کی نظر میں یہ پیورلی جو ہے پراکسی وارفیئر کا جو ہے استعمال ہے جو افغان طالبان کسی اور کے ہاتھوں میں کھیل کے جو ہے اس ٹائم پہ کر رہے ہیں, اور اس کا مقصد صرف ایک ہی ہے, وہ یہ ہے کہ وہ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں. لیکن یہ بات جو ہے یہاں پر جاننا ضروری ہے, اور اس لیے قطر اور ترکی بھی اس میں آ رہے ہیں, کیونکہ یہ جو اگر اس فرنٹ کو جو ہے وہ گرم رکھیں گے اور اس کے اندر اگر ایشوز جو ہے وہ بنائیں گے پاکستان کے لیے تو پھر یہ جنگ جو ہے صرف پاکستان اور افغانستان کے بارڈرز پہ نہیں ہوگی, یہ پھر ایک ریجنل پرابلم جو ہے وہ بنے گی جس کے تانے بانے جا کر پھر مڈل ایسٹ کے ساتھ جو ہے وہ ملتے ہیں. تو میرے خیال میں اسی ساری ایسکیلیشن کو روکنے کے لیے اس ٹائم بھی پاکستان نے جو ہے وہ کافی کشادہ دلی کا مظاہرہ کیا ہے, بلکہ یہ لاسٹ ڈچ ایفرٹ بھی پاکستان نے خود ہی کی ہے کہ ان کو کہا ہے کہ بھائی یہ ہمارا فائنل الٹیمیٹم ہے, آپ اس سے جو ہے وہ اگری کر دیں, کیونکہ افغان طالبان جیسے اس ڈسکشن کے اندر پہلے بھی آیا یہ ایک ریپریزنٹیٹیو جو ہے وہ گورنمنٹ نہیں ہے, اور افغان عوام کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان کی ایک اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے, وہ اتنے سالوں تک یہاں پر رہے ہیں, اور میرے خیال میں پاکستان کی جو ایک ڈپلومیٹک ایفرٹ بھی ہے اور جو ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پر بھی ہے وہ یہ نہیں چاہتے کہ افغان عوام جو ہے وہ طالبان کی وجہ سے جو ہے وہ سفر ہو. تو چاہے وہ بارڈر ایسکیلیشن تھا, چاہے وہ ٹیررزم کے حوالے سے ہو, ہمارے فارن آفس کی اسٹیٹمنٹس, ISPR کی اسٹیٹمنٹس بہت کلیئر ہے. لیکن ایک چیز جو آج کے یہ بات چیت کے اندر جو آئی, اور میں چاہتا ہوں کہ یہ جو ہے پتہ لگے, بات چیت کے اندر آج جو ہے اس کے درمیان میں ISPR نے ایک اسٹیٹمنٹ بھی جو ہے وہ ریلیز کی جس میں کہا گیا کہ 2 جگہوں سے انفلٹریشن جو ہے وہ ہوئی پاکستان میں جس کو سیکیورٹی فورسز نے جو ہے وہ روکا, اور اس میں ہمارے 5 جوانوں کی شہادتیں بھی ہیں, اور اس میں تقریباً کوئی آلموسٹ 25 جو ٹیررسٹ ہیں ان کی اموات بھی ہیں نارتھ وزیرستان میں اور کرم میں. یہ شواہد جو ہے وہ لے جا کر جو ہے اس جو ڈیلیگیشن تھا استنبول میں ان کو بھی دکھائے گئے, اور اس میں بہت سارے افغان نیشنلز بھی تھے, اور یہ اس میکینزم کا حصہ ہے جو ٹرکی نے اور قطر نے پرپوز کیا تھا کہ اگر اس کے بعد کوئی ایسے اٹیمپٹس ہوتے ہیں تو باقاعدہ ڈیٹیلنگ کے ساتھ, امیجری کے ساتھ ان کے جو آئیڈینٹیفائڈ ڈیٹیلز ہیں وہ سب لا کر جو ہے وہ پیش کیے جائیں گے. اگر افغانستان بھی یہ سمجھتا ہے
کہ پاکستان سے ہو رہا ہے تو وہ بھی اس طرح کی ثبوت لے کر آئیں, اس پر جو ہے وہ ایکشن ہوگا. اس کے بعد سے افغان جو طالبان تھے ان کا رویہ بالکل جو ہے وہ بدل گیا, اور انہوں نے اس پورے پراسپیکٹ کو ہی جو ہے وہ نیگیٹ کر دیا کہ ہم ایسی کوئی چیز نہیں مانتے جس میں کوئی انٹیلیجنس شیئرنگ ہو یا کوئی بارڈر کے اوپر جو ہے وہ معلومات ہو. تو اسے ایک چیز بہت زیادہ کلیئر ہے کہ وہ نیگوسیشنز کرنے نہیں آئے, بلکہ اگر آئے بھی ہیں تو یہاں پر کسی اور ایجنڈے کے تحت جو ہے وہ آئے.